बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नन जमू सर जी कम टॉपिक थे आगाद सिलवाल। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है सिलवाल। सिलवाल क्या है? सिलवाल इज द आउटर मोस्ट लेयर ऑफ प्लांट सेल। बिफोर द एक्सप्लेनेशन और डिस्कशन ऑफ सिलवाल, it is to be clear the discovery of cell wall. What's about the discovery of cell wall? Robert Hooke in 1665. Robert Hooke zamun sara yaw sayansdan de 1665 for the first time he discovered cell wall. The tool numbe 1665 के रॉबर्ट हुक सेल वॉल चे दे अगर डिस्कवर्ड को एन प्लांट सेल चे कम दे अगे के 1665 के रॉबर्ट हुक डिस्कवर्ड सेल वॉल। ओके, इसकी डिफिनीशन क्या है? इट इज द आउटर मोस्ट बाउंड्री ऑफ प्लांट सेल द जमूसरा ओनली प्रेजेंट इन प्लांट सेल। ओके, प्लांट सेल के या जिसमरा पौधे के खोलियों में ये सेल वॉल मौजूद होते हैं और सेल मेम्ब्रेन के बाहर मौजूद होते हैं। इसकी लोकेशन है सेल मेम्ब्रेन के बाहर। ओके, द जमूसरा द सेल मेम्ब्रेन ना प्लांट सेल की द सेल मेम्ब्रेन ना बाहर दा मौजूद हुई चिदी तमुंगा सेल वॉल वयो। इट इज द आउटर मोस्ट बाउंड्री ऑफ प्लांट सेल। प्लांट सेल की द टूलुना बारने बाउंड्री तमुंगा सेल वॉल वयो। ओके, इसके बाद है इसके ऑरिजिन। द सेल वॉल चिदे द खमजे नरागले दे सेल वॉल जमून सरा दी ऑरिजिन चिकम दे अगा प्रोटोप्लाज्म दे। प्रोटोप्लाज्म है क्या? न्यूक्लियस जो मरकज कहते हैं और साइटोप्लाज्म। न्यूक्लियस और साइटोप्लाज्म को कलेक्टिवली या मजमूई तौर पर प्रोटोप्लाज्म कहते हैं। द प्रोटोप्लाज्म ना जमून सरा दी ऑरिजिन शवे दे सेल वॉल इज ओरिजिनेटेड फ्रॉम प्रोटोप्लाज्म। इट मीन फ्रॉम न्यूक्लियस एंड साइटोप्लाज्म। ओके, इसके बाद है इसकी थिकनेस। दी जमून सरा थिकनेस सुमर दे दी मोटाफा चिकम दा अगर सुमर दागी साइज चिकम दे अगर सुमर दे। नो थिकनेस वेरीज फ्रॉम सेल टू सेल। थिकनेस चिदे द सेल टू सेल दा वेरी कीगी पदे के डिफरेंस राजी द यो सेल और डबल सेल सेल वॉल चिकम दे अगा द यो बल नसदे अगा वेरी दे पागे की चेंज हुई। ओके, द हगी पर थिकनेस की चेंज हुई। इसके बाद है लेमेला। लेमेला क्या है? द स्टेकिंग सब्सटेंस विच सेल वॉल विच कनेक्ट सेल वॉल ऑफ सेल। लेमेला ये एक किस्म की सब्सटेंस है जो दो से होलियों की सेल वॉलों को या बाहर जो लेयर्स है इसको एक दूसरे के साथ मुंसलिक कर देते हैं। ओके, दा जमून सरा लेमेला हागा सब्सटेंस तो लेखीगी कमची द दो सेलुनो सेल वॉल से कम दे अगा दयो बल सरा यूजे की। ओके, टू सेल्स आर कनेक्टेड with each other by cell wall, but between the two cell wall a sticky substance present just like cement, a sticky substance present which is called lamella। इसको लेमेला कहते हैं। मॉर्फोलॉजी क्या है? रिलेशन विद एज एंड फंक्शन ऑफ सेल। द सेल चिकम मॉर्फोलॉजी दे फॉर्म दे शेप ते नोहागा ददी द एज और ददी द फंक्शन सर ताल्लुक साथी सुमरची यो सेल ओल्ड ले द हगी फंक्शन अगा सेवा दी। इट मीन च अगा यू शवे दे दगी एज चिकम दे अगा ओल्ड ले नो ददी मॉर्फोलॉजी चिकम दे नो हगा बहुम सवी अगा बा एजेड हुई। फॉर्म एंड शेप चिकम दे अगा बा एजेड हुई। टाइम तेरे दूसरा दी की चेंज राजी। ओके, पार्ट्स ऑफ सेल वॉल। सेल वॉल के पार्ट्स क्या है? तीन तरह के पार्ट्स है, प्राइमरी सेल वॉल, मिडल लेमेला एंड सेकेंडरी वॉल। इसमें दो वॉल्स है और इसके दरमियान में मिडल लेमेला है। ओके, प्राइमरी सेल वॉल क्या है? फर्स्ट वॉल इनर साइड। प्राइमरी वॉल से कम दे या प्राइमरी सेल वॉल अगा जमून सरा बारने साइड ता मौजूद दे। ओके,
او دا زمون سره سیل وال چې کوم دی دا په 2 لیئرز باندې مشتمل دی. یو ته مونږ پرایمري وال ویو او بل ته مونږ سیکنډري. پرایمري وال چې دی دا آوټ سایډ ته دی، سیکنډري وال چې دی دا انر سایډ ته دی. بټوین د پرایمري اینڈ سیکنډري وال میډل لیمیلا چې کوم دی کوم چې سبسټانس دی هغه زمون سره موجود دی. اٹ مین پرایمري اینڈ سیکنډري وال آلسو اٹیچ بائی ا میډل لیمیلا. میډل لیمیلا از ا organic substance present between the primary wall and secondary wall. Okay, primary wall lignified, more elastic. دا به زمون سره lignified وي. lignified mean elasticity به دې کې به موجود وي. lignins چې کوم دي polysaccharide چې کوم دي هغه به دې کې موجود وي. د دې په وجه به دا زمون سره lignified وي. more elastic به وي. elasticity به پکې present وي. 1 to 3 micrometer thickness. د دې چې کوم thickness ته د پرایمري وال هغه د 1 نو واخلا د 2 3 مایکرومیټر پورې دا به زموږ سره د thickness وي. extendable اټ مین د دې فلینت کې چینج راتلی شي. extendable له خورېدونکې دی. اوکې it is composed of cellulose pectic compound and polysaccharide. دا زموږ سره د ارګینیک کمپاوند نه جوړلې چې په هغه کې سیلولوز راځي، پیکټیک سبسټانس راځي او د هغې نه علاوه پولیسیکرایډز دا په دې کې راځي. اٹ از د کمپوزیشن آف پرایمري وال. میډل لیمیلا سټیکنګ سبسټانس هیوینګ لیګنین. میډل لیمیلا زموږ سره سټیکنګ سبسټانس دی او د دې په وجه باندې پرایمري اینڈ سیکنډري وال د یو بل سره یوځای شوي دي. اوکې کنیکټډ the primary wall with secondary wall by middle lamella. Secondary wall زمون سره inner side the primary wall and middle lamella. Second layer دے 5 to 10 micrometer د دې thickness تے 5 to 10 micrometer د دې thickness تے more or less rigid. دا زمون سره د substance په بنیاد باندې the pectic substance lignins پولیسیکرایډ سیلولوز وغیرہ د دې سبسټانس په ذریعہ باندې د دې په سیووالي باندې دا زموږ سره ریجډ هم کېدی شي او لیس ریجډ هم کېدی شي چې کله پکې سبسټانس کم وي. سیلولوز هیمی سیلولوز دغه شانتې د دې زموږ سره د سیکنډري وال چې دی د دې د ریجډیټي مین وجه چې کوم دا هغه زموږ سره کیلشیم میګنیشیم پوټاشیم اینډ سیلیکا. اوکې سیلیکا میګنیشیم کیلشیم اینډ پوټاشیم دا زموږ سره د دې چې کوم دغه دی ریجډیټي دا نو هغه ډیفینډ کوي په دې سبسټانس باندې. اوکې دا زموږ سره سیل والو دې نه بعد زموږ سره سیل وال چې کوم دی د هغې فنکشن دی اینډ ادر ایکسپلینیشن آف سیل وال. نیکسٹ لیکچر پورې د الله په امان.